बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अरबों खरबों दुरूदो सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की आमीन। नाज़रीन गिरामी, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने सफ़ेद बाल ना उखेरो, क्योंकि वो क़यामत के दिन तुम्हारे लिए नूर बन जाएंगे, और जिसके बाल इस्लाम के दायरा में रहते हुए सफ़ेद हो गए तो इसके हर सफ़ेद बाल के बदले में एक एक नेकी लिखी जाएगी, इसका एक दर्जा बुलंद फरमा दिया जाएगा। हज़रत मौला अली शेर खुदा से मरवी है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब्बे कायनात फरमाता है कि जब मेरे बंदों की उम्र 40 साल की हो जाती है तो मैं इसको 3 किस्म के अमराज से महफूज कर देता हूँ। इसको जुनून यानी दीवानगी, जिज़ाम यानी कोढ़ और बरस से आफियत दे देता हूँ। जिज़ाम यानी कोढ़ जिसमें हाथ गल जाते हैं, और बरस से अमराज जिल्द के सफ़ेद दाग हैं। मतलब ये कि 40 साल के बाद इन अमराज का वकूअ बहुत कम होता है, और जब मेरे बंदे की उम्र 50 साल की हो जाती है तो मैं इसका हिसाब किताब क़यामत के दिन आसान कर देता हूँ, और जब मेरे बंदे की उम्र 60 साल तक चली जाती है तो मैं इस बंदे की तवज्जो तौबा इस्तग़फ़ार की तरफ कर देता हूँ। जब मेरे बंदे की उम्र 70 साल हो जाती है तो फरिश्ते इससे मोहब्बत करते हैं, और जब कोई 80 साल का हो जाता है तो इसकी नेकियां लिखी जाती हैं, इसके गुनाह नज़रअंदाज किए जाते हैं। जब बंदे की उम्र 90 साल की हो जाती है तो फरिश्ते कहते हैं कि ये बंदा अल्लाह ताला का कैदी है, इसके सब पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने इसकी रूह को जिस्म के कैद खाने में कैद कर रखा है। इस बंदे की मुद्दत पूरी हो चुकी है, बस अब हुक्म का इंतज़ार है। जब कोई बंदा अर्ज़ल उम्र को पहुंच जाता है तो खुदा इसके नामा इमाल में नरमी फरमाता है कि अगर इस उम्र में इससे कोई बुराई हो भी जाती है तो अल्लाह पाक उसको सख्ती से हिसाब ना लेगा। ये वो उम्र है जब बंदा अपने आप को खो देता है, बहकी बातें करता है। यहया बिन सईद से रिवायत है कि उन्होंने हज़रत साद बिन मसीब को ये फरमाते हुए सुना कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुदा के दोस्त हैं, सबसे पहले बंदे हैं जिन्होंने अपनी मूछें कुतरी, और वो सबसे पहले बंदे थे जिन्होंने बुढ़ापे यानी सफ़ेद बाल देखा। चुनाचे उन्होंने जब सबसे पहले अपने बालों में सफ़ेदी को देखा तो अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ए मेरे परवरदिगार, ये क्या है? खुदा ने फरमाया, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ये बुढ़ापा है जो इल्म दानिश में इजाफे का बायस और वक़ार का ज़रिया है, और इसकी वजह से इंसान लाखुलाब की मशगूलियत और गुनाहों के इर्तिकाब से बाज रहता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि या खुदा, ये तो तेरी बड़ी नेमत है, लिहाजा मेरे वक़ार में इजाफा फरमा। नाज़रीन गिरामी, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इस्लाम की हालत में यानी हालत ईमान में बुढ़ापे को पहुंचा तो ये बुढ़ापा इसके लिए क़यामत के दिन नूर होगा। एक शख्स ने अर्ज़ की कि चंद लोग इन सफ़ेद बालों को उखाड़ देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका दिल चाहता है अपने नूर को उखाड़ दे। हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे दोस्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम अभी मेरे पास आए हैं। उन्होंने फरमाया कि कसम है इस ज़ात की जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ भेजा है, एक नेक और मुत्तकी बंदे ने 500 साल तक अल्लाह ताला की इबादत की। वो एक पहाड़ी जो समंदर के दरमियान थी, इसकी चोटी पर इबादत करता रहा। ये पहाड़ 30 मुरब्बा मील है, इसके चारों तरफ सैकड़ों मील का समंदर है। अल्लाह ताला के इस बंदे के लिए पहाड़ की चोटी पर पानी पीने के लिए एक चश्मा जारी कर दिया गया। इस पहाड़ की जड़ों में एक अनार लगा दिया गया ताकि वो ये अनार खाकर अपनी भूख मिटा सके।
وہ متکی پہاڑ کی چوٹی سے نیچے آتا، انار کھا کر چشمے کا پانی پیتا تھا، پھر وضو کر کے اپنی جگہ پر چلا جاتا تھا اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا تھا۔ جب اس کی موت کا وقت پاس آیا تو اس نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ تعالیٰ، جب بھی میں مروں تو مجھے سجدے میں موت آئے، میں جب بھی اٹھوں تو مجھے سجدے کی حالت میں آخرت کے دن اٹھایا جائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم جب بھی آسمانوں سے اتریں اور آسمان پر جاتے تو ہم اس بندے کو دیکھا کرتے تھے، وہ سجدے کی حالت میں ہی مرا۔ جب اس کو قیامت کے دن اٹھایا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو فرمائے گا، اے بندے میری رحمت سے جنت میں داخل ہو جا، تو وہ عرض کرے گا، یا اللہ، میرے عمل کی وجہ سے جنت کیوں نہیں؟ آخر میں نے 500 سال عبادت کی ہے، اب بھی جنت آپ کی رحمت کی وجہ سے مل رہی ہے، حالانکہ مجھے تو جنت میں میری عبادت اور محنت کی وجہ سے ملنی چاہیے۔ اللہ پاک پھر فرمائیں گے کہ میری رحمت سے جنت میں داخل ہو جا، اور وہ ابد اپنے عمل کا نام نہ لے گا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، چل اب جو نعمتیں میں نے تمہیں عطا کی اور ان کے بدلے میں جو اعمال تم نے کیے ہیں ان سب کا حساب کرتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، جب حساب شروع ہوگا تو اس عبد کی 500 سال کی عبادت صرف ایک آنکھ کی نعمت کے بدلے میں ختم ہو جائے گی، اور باقی جسم پر جو احسانات ہیں وہ فاضل اور زائد ہوں گے۔ ارشاد خداوندی ہوگا کہ میرے اس بندے کو آگ میں داخل کرو، بس دوزخ کی طرف اس کو کھینچا جائے گا۔ وہ عرض کرے گا، یا اللہ، مجھے اپنی رحمت سے جنت میں داخل کر دے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے سے پوچھے گا کہ تم کو کس نے پیدا کیا؟ یہ بندہ جواب دے گا، یا اللہ تعالیٰ، تو ہی سب کو پیدا کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے سے پوچھے گا کہ تم کو 500 سال تک عبادت کرنے کی طاقت کس نے دی؟ وہ عرض کرے گا، یا اللہ تعالیٰ، آپ نے ہی مجھے طاقت عطا فرمائی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اس بندے سے ارشاد فرمائے گا کہ یہ بتاؤ کہ پہاڑوں پر چشمہ اور انار کا اناج آپ کو وہاں کس نے عطا کیا تھا؟ وہ بندہ عرض کرے گا، یا باری تعالیٰ، یا رب کائنات، یہ سب کچھ آپ نے ہی مجھ کو عطا کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ اس بندے سے پھر پوچھے گا کہ تیری خواہش تھی کہ میری جان سجدے میں نکال دے، تو تمہاری جان کس کے حکم سے سجدے سے نکالی گئی؟ اس نے عرض کیا کہ یا اللہ تعالیٰ، آپ کے حکم کے مطابق تو کوئی حرکت نہیں کر سکتا، یہ سب کچھ کرنے کی ہمت دینے والا تو ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ میری رحمت ہے، میں اپنی رحمت سے اب تمہیں جنت میں داخل کرتا ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمام اشیاء اللہ کی رحمت سے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ کریم ہمیں بھی اپنی رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرمائے اور بروز قیامت ہمارے حساب و کتاب میں بھی نرمی عطا فرمائے، بلکہ اے اللہ پاک، ہمیں بغیر حساب کتاب کے اپنی رحمت کے سبب جنت الفردوس عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔